पाकिस्तान ने कई रोज़ से इंडियन अनप्रोवोक्ड एग्रेशन पर मुसलसल स्ट्रेटजिक पेशेंस इख्तियार किए रखा, जबकि इंडिया पाकिस्तान की सोवरेनिटी को चैलेंज करता रहा और इंडियन मीडिया वार प्रोपेगेंडा को हवा देते हुए पाकिस्तान के रिस्पॉन्स को प्रोवोक करता रहा। मैं हूं आपका होस्ट असदुल्ला चीमा और आज की इस वीडियो में हम इंडिया पाकिस्तान के इस हालिया कॉन्फ्लिक्ट और में पाकिस्तान के पहले अग्रेसिव ऑपरेशन बुनियाद मरसूस को डिस्कस करेंगे। इस ऑपरेशन से कबल इंडिया ने पाकिस्तान की सोवरेनिटी को चैलेंज करते हुए सो कॉल्ड टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर का बहाना बनाकर पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक्स की। पाकिस्तान एयर फोर्स ने अब्रप्टली रिस्पॉन्ड करते हुए डिफेंस करते हुए दरअसल इंडिया के 5 से ज़्यादा फाइटर जेट्स को तबाह कर दिया। तो इसके ज़रिए से एक मैसेज भी कन्वे कर दिया कि पाकिस्तान एयर फोर्स होल्ड्स द एयर डोमिनेंस इन द स्काइज। अगर इस एयर फाइट की कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूं तो पाकिस्तान और इंडियन एयर फोर्सेस दोनों ही अपनी टेरिटरीज़ के अंदर रहते हुए बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल्स के ज़रिए से एक दूसरे को इंगेज कर रही थी। पाकिस्तान अददी तौर पर आउटनंबर्ड था क्योंकि इंडियन 72 फाइटर जेट्स के सामने पाकिस्तान के महज 42 जेट्स ही एयरबोर्न हो सके थे। लेकिन पाकिस्तान को इसके एयरबोर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम्स की वजह से एक टेक्नोलॉजिकल एज ज़रूर था। इसके साथ क्योंकि ये डॉग फाइट दरअसल BVR में रही, यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज में रही, इसलिए पाकिस्तान के पास मौजूद चाइनीज़ साख्ता PL-15E BVR मिसाइल्स ने दरअसल राफेल पर नस्ब मेटियोर एम्स एयर टू एयर मिसाइल्स को आउट रेंज कर दिया और इसी वजह से पाकिस्तान का इस डॉग फाइट में कोई नुकसान नहीं हुआ, जबकि इंडिया के 5 से ज़्यादा फाइटर जेट्स तबाह हुए, जिनमें 3 राफेल, एक MiG-29 और एक Su-30 भी शामिल। लेकिन अब मसला ये था कि मोदी इन गिराए जाने वाले राफेल जेट्स को डिनाई नहीं कर सकता था, क्योंकि फ्रांस और US के एक्सपर्ट्स ने भी इन किल्स को कंफर्म कर दिया था। लिहाजा मोदी ने फेस सेविंग के लिए मज़ीद अग्रेशन का रास्ता अपनाया और पाकिस्तान पर ड्रोन्स और ग्राउंड टू ग्राउंड ब्राह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल्स के ज़रिए से अटैक लॉन्च कर दिया, जिसमें पाकिस्तान की मुतअद्दिद एयर बेसिस को ज़रूर नुकसान पहुँचा। यूँ जब एस्केलेशन लेडर पर मोदी एक स्टेप मज़ीद आगे चला गया तो पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी था कि डिटरेंस कायम करने के लिए काउंटर स्ट्राइक करे और आइंदा के लिए भी एक प्रेसिडेंट सेट कर दे कि कोई भी फॉरेन इन्वेडर पाकिस्तान की अगर टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को चैलेंज करेगा तो पाकिस्तान इज़ नॉट गोइंग टू रिमेन साइलेंट। पाकिस्तान ने 10 मई की सुबह ऑपरेशन बुनियाद मरसूस का आगाज़ किया, जो कि एक मल्टी फ्रंट वेल कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन था, जिसमें पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान के ग्राउंड ट्रूप्स, पाकिस्तान मिसाइल फोर्स और इसी तरह से पाकिस्तान की साइबर सिक्योरिटी टीम ने पार्टिसिपेट किया और इंडिया के बहुत से स्ट्रेटजिक टारगेट्स को हिट किया गया। इस ऑपरेशन में पाकिस्तान ने जिन टारगेट्स को हिट किया उनमें पठानकोट एयरबेस, अखनौर एयरबेस, ब्राह्मोस मिसाइल स्टोरेज साइट वाज आल्सो टारगेटेड। यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि ब्राह्मोस मिसाइल्स दरअसल इंडिया के मिसाइल आर्सेनल के स्पीयर हेड के तौर पर जाना जाता है, क्योंकि ये मिसाइल ग्राउंड टू ग्राउंड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि इंडिया ने रशिया के साथ मिलकर तैयार किया, यानी इसकी स्टोरेज को टारगेट करना दरअसल एक स्ट्रेटजिक अहमियत की हामिल। इसी तरह बठिंडा एयरबेस और उधमपुर एयरबेस को भी टारगेट किया गया। उधमपुर एयरबेस पर किए जाने वाले इस अटैक में दरअसल S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह किया गया, जो कि इंडियन एयर डिफेंस सिस्टम के बैकबोन के तौर पर जाना जाता है। ये एक वेल कोऑर्डिनेटेड अटैक था। इसमें पहले हिस्से में इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और साइबर अटैक्स के ज़रिए से S-400 को डिसेबल किया गया और उसके बाद JF-70s ने बॉर्डर क्रॉस करके पिन पॉइंट इन S-400 को हिट किया, जिसके नतीजे में एक बड़ा लॉस इंडियन एयर डिफेंस सिस्टम को इस हमले के नतीजे में पहुंचा है। इसके अलावा इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में मौजूद एक इंटेलिजेंस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को भी हिट किया गया, जहां पर दरअसल पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशंस को ट्रेनिंग दिया करती थी। पाकिस्तान एयरफोर्स की साइबर टीम ने भी इस वेल कोऑर्डिनेटेड अटैक में पार्टिसिपेट करते हुए इंडियन सैटेलाइट को जैम कर दिया, जिसके नतीजे में मिलिट्री कम्युनिकेशंस वक्ती तौर पर ब्लॉक हो गई और पाकिस्तान के हमले से पहले ही इंडियन एयर डिफेंस सिस्टम्स भी पार्शली डिसेबल हो चुके थे। इसके अलावा दर्जनों इंडियन ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट्स को भी हैक किया गया, जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी की ऑफिशियल वेबसाइट और एटॉमिक इंस्टीट्यूट की वेबसाइट भी शामिल है। फिर इन वेबसाइट से डाटा को डाउनलोड करके डार्क वेब पर फार सेल भी लगा दिया गया। इंडिया की बाज़ स्टेट्स के इलेक्ट्रिक इंफ्रास्ट्रक्चर को भी हिट किया गया, जिसके नतीजे में एक ब्लैकआउट रहा और कई घंटों तक इलेक्ट्रिसिटी की फ्राहमी तातुल का शिकार रही। इन सब अटैक्स के अलावा पाकिस्तान ने अपने ड्रोन्स को कई घंटों तक 10 से ज़्यादा इंडियन शहरों के अंदर परवाज़ करवाए रखा, जिसमें
پرائم منسٹر مودی کا آبائی شہر گجرات اور انڈیا کا دارالحکومت دلی بھی شامل ہے، اس کے ذریعے سے پاکستان نے یہ میسج کنوے کیا کہ پاکستان ڈرون وارفیئر میں بھی ایکولی کیپیبل ہے، اور ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ بھی کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ جس کے ذریعے سے مودی کے وار مونگرنگ نیریٹو کو نقصان پہنچا اور انڈین عوام یہ جان سکی کہ پاکستان ملٹریلی ایکولی کیپیبل ہے اور انڈین کوئی بھی اگریشن ان آنسرڈ نہیں جائے گا۔ اس آپریشن سے پاکستانی افواج کی انٹر فورسز کوآرڈینیشن اور پروفیشنلزم کا بھی عملی اظہار ہوا ہے، اور انڈیا کو اس کنفلکٹ سے بڑا اکنامیکل نقصان بھی پہنچا ہے۔ ریوٹرز کے مطابق اسٹاک ایکسچینج پر انڈیا کو $83 بلین کے لاس ہو چکے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان نے طاقت کے توازن کو اس کنفلکٹ کے نتیجے میں اپنے حق میں قائم کیا ہے اور ایئر ڈومیننس کو بھی ثابت کیا ہے، جسے انٹرنیشنل میڈیا اور ڈیفینس اینالسٹ بھی ایکسیپٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ کنفلکٹ فی الوقت تو انڈیا کی ریکویسٹ پر یو ایس انوالومنٹ کی وجہ سے سیز فائر کے ذریعے سے ختم ہو گیا ہے، لیکن مودی کا پولیٹیکل کریئر ایٹ سٹیک ہے، اور وہ اگلے الیکشن سے قبل اس مس ایڈونچر کا بدلہ لینے کے لیے اور اپنی ملٹری ڈومیننس کو ثابت کرنے کے لیے کوئی اٹیک پلان کر سکتا ہے، اور یہ اٹیک اس سیز فائر یعنی 12 روز کے بعد بھی کیا جا سکتا ہے، کچھ ماہ بعد یا کچھ سالوں بعد بھی کیا جا سکتا ہے، کہ جب مودی کو یہ شیورٹی ہوگی کہ وہ اپنی ملٹری اور ڈیفینس کیپیبلٹیز کے اندر پاکستان پر اپر ہینڈ رکھتا ہے۔ اس آپریشن کا ایک رخ یہ بھی ہے کہ چائنیز وار اکوپمنٹ پہلی مرتبہ ویسٹرن وار اکوپمنٹ کے آمنے سامنے آیا ہے، اور چائنا نے اس میں ایک واضح برتری بھی حاصل کی ہے، جس میں پاکستانی ایئر فورس کا بھی ایک واضح رول موجود ہے، لیکن اوورآل چائنیز اکوپمنٹ نے اپنی سپیریورٹی کو پروو کیا ہے ویسٹرن اکوپمنٹ پر۔ ہمیں اس انڈیا پاکستان کنفلکٹ کے حوالے سے گلوبل پاورز کے رولز اور چینجنگ الائنسز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ تاریخی طور پر پاکستان 1965 اور 1971 کی وارز کے دوران یو ایس اے کے بلاک کا حصہ رہا ہے، یعنی کیپٹلسٹ بلاک کا حصہ رہا ہے، جبکہ انڈیا یو ایس ایس آر یعنی سوویت یونین کے کمیونسٹ بلاک کا حصہ رہا ہے۔ لیکن چائنا کی ایز گلوبل پاور ایمرجنس کے بعد یہ ڈائنامکس تھوڑی سی چینج ہو گئے، اور پاکستان مکمل طور پر اب وار اکوپمنٹ کے حوالے سے چائنا پر ڈیپینڈنٹ ہے، جبکہ یو ایس انڈیا کو سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انڈیا کو ایک پوٹینشیل اسٹیٹ کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ دوسری طرف رشیا اس پورے معاملے میں نسبتاً نیوٹرل رہا ہے، کیونکہ وہ انڈیا کی مدد کے ذریعے سے چائنا کے ساتھ کنفرنٹیشن نہیں چاہتا، کیونکہ چائنا پاکستان کے ساتھ سولڈلی الائیڈ ہے، اس وجہ سے وہ کسی بھی صورت میں چائنا کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو خراب نہیں کرنا چاہتا۔ یعنی رشیا از نیوٹرل، امریکہ از سپورٹنگ انڈیا، while چائنا از بیکنگ پاکستان۔ اسرائیل بھی واضح طور پر انڈیا کا ساتھ دے رہا ہے، کیونکہ انڈیا ان کا ڈیفینس کلائنٹ بھی ہے۔ ریسنٹلی انہوں نے آئرن ڈوم بھی وہیں سے خریدا، اور جو ڈرونز پاکستان کے خلاف استعمال ہوئے وہ بھی اسرائیلی ساختہ ہی تھے۔ اس کے علاوہ مودی کی RSS ہندوتوا آئیڈیالوجی اور اسرائیل کی اسلاموفوبک آئیڈیالوجی بہت قریب ہیں، اس وجہ سے یہ نیچرل الائز بھی بنتے ہیں، جبکہ دوسری طرف پاکستان اسرائیل کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتا ہے۔ یہ جنگ ابھی جاری ہے، یعنی سفارتی محاذ پر اور نیریٹو بلڈنگ کے فرنٹ پر پاکستان کو ایک مضبوط اسٹریٹجی کے ساتھ سامنے آنا ہوگا، اور اپنے انٹرنل ایشوز جس میں لیڈرشپ کرائسس، پولیٹیکل انسٹیبلٹی جیسے امپورٹنٹ ایشوز ہیں ان کو ضرور ریزولو کرنا ہوگا، سو دیٹ کہ اب اس ملٹری فرنٹ پر جیتی ہوئی جنگ کو سفارتی محاذ پر پروٹیکٹ بھی کیا جا سکے۔ اس سب میں ایک اہم ترین اور ناگزیر آبجیکٹیو یہ بھی ہے کہ پاکستان انڈس واٹرز ٹریٹی کو دوبارہ سے اس کے تمام تر جزئیات کے ساتھ بحال کروائے، اور کیونکہ ٹرمپ نے اپنی ایک ٹویٹ کے اندر کشمیر کے ایشو کو دوبارہ سے ہائی لائٹ کر دیا ہے، تو پاکستان کو اس اپرچونٹی کو یوٹیلائز کرتے ہوئے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے کشمیر کے ایشو کو دوبارہ سے ہائی لائٹ کرنا چاہیے۔ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کے تحت کشمیر کے مسئلے کے دیرپا حل کے لیے لابنگ بھی کی جانی چاہیے۔ البتہ تاحال پاکستان اس مارکے میں اپنی واضح برتری قائم کر چکا ہے، اور طاقت کے توازن کو بھی اپنے حق میں قائم کر چکا ہے۔ ہم آئندہ بھی اس ایشو پر آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں گے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور اسے لائک کیجیے، اپنی آراء کا کمنٹس میں اظہار کیجیے، اور آئندہ بھی ایسے قومی و بین الاقوامی ایشوز پر اپڈیٹڈ رہنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔